Hello everyone, welcome back to my channel. So tell me, how are you all? That's good, you all are fine. So let's start our today's video. और हमारा आज का सब्जेक्ट है उर्दू. हमारा आज का क्या सब्जेक्ट है? उर्दू. ओके, हमारा आज का क्या सब्जेक्ट है? उर्दू. और आज हमने क्या सीखना है? जाल. क्या सीखना है? जाल. आज हमने सीखना है जाल. ओके, हम दाल का खानदान सीख रहे थे ना, याद है आपको? हम क्या सीख रहे हैं? दाल का खानदान. हम क्या सीख रहे हैं? दाल का खानदान. ओके, और दाल के खानदान में कितने लोग होते हैं? मुझे बताएं. दाल के खानदान में कितने लोग होते हैं? दाल के खानदान में 3 लोग होते हैं. वेरी गुड. दाल के खानदान में 3 लोग होते हैं. सबसे बड़ा भाई दाल. सबसे बड़ा भाई कौन है? दाल. उससे छोटा भाई दाल. उससे छोटा भाई दाल. और सबसे छोटा भाई जाल. ओके, दाल. मेरे पीछे बोले. दाल, दाल, जाल. वेरी गुड. हम इसे रिपीट करते हैं. ओके, दाल, दाल, जाल, दाल, दाल, जाल. वेरी गुड. दाल याद है ना आपको? दाल, दाल, दाल की आवाज द. दाल की आवाज द. दाल दा दरख्त. वेरी गुड. दाल दा दरख्त. दाल दा दरवाजा. वेरी गुड. यू आर सो वंडरफुल. दाल दा दरवाजा. दाल दा दरवाजा. दाल दा, ये क्या है? दाल दा दवात. वेरी गुड. दाल दा दवात. ओके, और ये याद है आपको? ये क्या है? वेरी गुड. दाल. क्या है? दाल. डालडा. ये क्या है? डालडा डब्बा. वेरी गुड. डालडा डब्बा. डालडा डब्बा. डालडा डॉल्फिन. डालडा डॉल्फिन. डालडा डॉल्फिन. डालडा डॉल्फिन. वेरी गुड. डालडा, ये क्या है? ये तो सबको पता है क्या है. डालडा ढोल. डम डम डम. याद है ना आपको? डालडा ढोल. डालडा ढोल. वेरी गुड. और आज हम क्या सीखेंगे? आज हम सीखेंगे जाल. आज हम क्या सीखेंगे? जाल. आज हम क्या सीखेंगे? जाल. जाल. ओके, ये दाल की तरह होता है, पर इसके ऊपर एक नुक्ता होता है. ठीक है, इसके ऊपर क्या होता है? नुक्ता. ओके, जाल. नाउ अभी जैसे मैंने ट्रेस किया है वैसे आप ट्रेस करें. यस, यस, यस. वेरी गुड. आप बहुत अच्छे बच्चे हैं. सो ये क्या है? जाल. जाल. और जाल की आवाज क्या है? जाल की आवाज है ज. जाल की आवाज क्या है? ज. जाल की आवाज क्या है? ज. हम इसे रिपीट करते हैं. ओके, ज, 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 ज.
ز. ویری گڈ. اوکے, کیا ہے؟ زال, اور زال کی آواز ہے ز. ٹھیک ہے, زال ز. یہ کیا ہے؟ زال ز ذخیرہ. زال ز ذخیرہ. زال ز ذخیرہ. کیا ہے یہ؟ زال ز ذخیرہ. جو چیزیں ہم اسٹور کرتے ہیں انہیں کیا کہتے ہیں؟ ذخیرہ. ٹھیک ہے, زال ز ذخیرہ. زال ز ذخیرہ. کیا ہے؟ زال ز ذخیرہ. ویری گڈ. اوکے, اب ہم اپنا لیسن ریوائز کرتے ہیں. اوکے, سو یہ کیا ہے؟ دال کا خاندان. اوکے, کیا ہے یہ؟ دال کا خاندان. اور دال کے خاندان میں کتنے لوگ ہوتے ہیں؟ گریٹ. دال کے خاندان میں 3 لوگ ہوتے ہیں. دال, ڈال, زال. ہم مل کر پڑھیں گے. اوکے, دال, ڈال, زال. ویری گڈ. دال, دال دا درخت. دال دا دروازہ. دال دا دوات. اوکے, ڈال, ڈالڈا ڈبہ. ڈالڈا ڈالفن. ڈالڈا ڈھول. ویری گڈ. اور آج ہم نے کیا سیکھا؟ اب آپ کی باری ہے. ٹھیک ہے, میں نے نہیں بتانا, آپ مجھے بتائیں گے. یہ کیا ہے؟ یہ کیا ہے؟ ویری گڈ. یہ ہے زال. کیا ہے یہ؟ زال. کیا ہے؟ زال. اور زال کی آواز کیا ہوتی ہے؟ زال کی آواز کیا ہوتی ہے؟ ویری گڈ. زال کی آواز ہے ز. زال کی آواز ہے ز. کیا آواز ہے زال کی؟ ز. ویری گڈ. زال ز. یہ کیا ہے؟ ہم نے کیا پڑھا ہے آج؟ زال ز. ویری گڈ. زال ز ذخیرہ. زال ز ذخیرہ. زال ز ذخیرہ. ویری گڈ. آپ سب بہت اچھے ہیں. سو ہمارا لیسن ختم ہو گیا ہے اور اب آپ نے اپنے لیسن کو ریپیٹ کرنا ہے, گھر پہ ریوائز کرنا ہے اور اچھے سے اپنی مما کی بات ماننی ہے, ان سے پڑھنا بھی ہے اینڈ اپنا بہت سارا خیال رکھنا ہے, ماسک ویئر کرنا ہے, باہر نہیں جانا. اوکے, اور ہم لوگ نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ. بائے بائے. گاڈ بلیس یو.